खुदा बाप और बेटे और रुल कुदुस के नाम से आमीन। मसीह में आप सब की सलामती हो। बहार कॉलोनी कोट लखपत लाहौर से मैं एंड्रू इसाक आपके हुजूर रोज़मर्रा की तलावतें लेकर हाजिर होता हूँ। तो मेरे अजीज़ों, आइए हम भरपूर ईमान के साथ आज की तलावतें सुनते हैं। हालेलुया, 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 हालेलुया। यसु मैनू अपना कलाम सिखा, अपने खादम दा मुंह बन जा, अपने खादम दा मुंह बन जा। तेरे दर उत्ते आया यसु तेरी आस्ते, तेरे दर उत्ते आया यसु तेरी आस्ते। होवे अज दा कलाम यसु मेरे वास्ते, होवे अज दा कलाम यसु मेरे वास्ते। हालेलुया, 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 हालेलुया। दाऊद की सल्तनत हमेशा तक खुदावंद के सामने कायम रहेगी। हमारे लिए आज की पहली तलावत सैमुएल नबी की दूसरी किताब, उसका 7वां बाब, पहली से 5वीं, 8वीं से 11वीं और फिर 16वीं आयत। और ऐसा हुआ जब बादशाह अपने घर में बैठा था और खुदावंद ने उसे उसके सारे दुश्मनों से हर एक तरफ से आराम दिया, तो बादशाह ने नातान नबी से कहा, देख मैं सनोबर की लकड़ियों के घर में रहता हूँ और खुदावंद का संदूक खालों में रहता है। नातान ने बादशाह से कहा, जा और जो कुछ तेरे दिल में है वो कर, क्योंकि खुदावंद तेरे साथ है। और उसी रात खुदावंद नातान से हम कलाम हुआ और कहा, जा और मेरे खादिम दाऊद से कह, खुदावंद यूं फरमाता है, क्या तू मेरे रहने के लिए एक घर बनाएगा? बस तू मेरे खादिम दाऊद से कह कि रब्बुल अफ़वाज यूं कहता है कि मैंने तुझे भेड़ साले में से भेड़ों के पीछे से लिया, ताकि तुझे अपनी कौम इस्राएल का हाकिम बनाऊं। और जहां कहीं तू गया मैं तेरे साथ था और तेरे सामने से तेरे सारे दुश्मनों को काट डाला। और जैसे ज़मीन पर बड़े आदमियों का नाम होता है, तेरा नाम बड़ा किया। मैंने अपनी कौम इस्राएल के लिए मकाम बनाया और उसे लगाया, तो वो अपने मकाम में रहे। बस वो फिर जुम्बिश ना खाएंगे और ना शरारत के फर्जंद उन्हें फिर दुख देंगे, जैसा पहले होता था और जैसा उस दिन से होता आया जब से मैंने काजियों को अपनी कौम इस्राएल पर मुकर्रर किया। और ऐसा ही मैं तुझे तेरे सारे दुश्मनों से आराम दूंगा। और खुदावंद तुझे खबर देता है कि वो तेरे लिए घर कायम करेगा, बल्कि तेरा घर और तेरी सल्तनत हमेशा तक मेरे आगे कायम रहेगी और तेरा तख्त अब तक पायदार होगा। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। मेरे अजीज़ों, आइए हम आज का जमायती ज़बूर सुनते हैं। ज़बूर नंबर 89, उसकी दूसरी से 5वीं और फिर 27वीं से 29वीं आयत तक। और आज का हमारा जमायती जवाब है, ए खुदावंद मैं तेरी रहमतों का गीत अब तक गाता रहूँगा। ए खुदावंद मैं तेरी रहमतों का गीत अब तक गाता रहूँगा। मैं खुदावंद की रहमतों का गीत अब तक गाता जाऊँगा। मैं पुश्त दर पुश्त अपने मुंह से तेरी वफा बयान करता जाऊँगा, क्योंकि तूने कहा है कि रहमत अब तक कायम है।
تو نے آسمان پر اپنی وفا کو مستحکم کیا ہے۔ میں نے اپنے برگزیدے کے ساتھ عہد باندھا ہے۔ میں نے اپنے بندے داؤد سے قسم کھائی ہے کہ میں تیری نسل کو ہمیشہ کے لیے مستحکم کروں گا اور پشت در پشت تیرا تخت قائم رکھوں گا۔ جماعتی جواب: اے خداوند میں تیری رحمتوں کا گیت ابد تک گاتا رہوں گا۔ اے خداوند میں تیری رحمتوں کا گیت ابد تک گاتا رہوں گا۔ وہ مجھے پکارے گا کہ تو میرا باپ ہے، میرا خدا اور میری نجات کی چٹان ہے، اور میں اسے پہلوٹا بناؤں گا، زمین کے بادشاہوں میں سب سے اعلیٰ۔ میں اس کے لیے ہمیشہ اپنی رحمت قائم رکھوں گا اور میرا عہد اس کے لیے استوار رہے گا۔ جماعتی جواب: اے خداوند میں تیری رحمتوں کا گیت ابد تک گاتا رہوں گا۔ اے خداوند میں تیری رحمتوں کا گیت ابد تک گاتا رہوں گا۔ نعرہ حمد۔ ایمینول ہمارے بادشاہ اور شریعت دینے والے آ اور ہمیں بچا، اے خداوند ہمارے خدا۔ ہاللویا۔ میرے عزیزو، آئیے ہم آج کا انجیلی اقتباس سنتے ہیں۔ انجیل مقدس بمطابق مقدس لوکا، اس کا پہلا باب 67ویں آیت سے لے کر 76ویں آیت تک۔ اور اس کا باپ زکریا روح القدس سے معمور ہوا اور نبوت کر کے کہنے لگا کہ مبارک ہو خداوند خدائے اسرائیل، کیونکہ اس نے توجہ کر کے اپنی امت کو مخلصی بخشی، اور اس نے اپنے بندے داؤد کے گھرانے میں ہمارے لیے قرن نجات نصب کیا، جیسا اس نے اپنے ان انبیاء پاک کے منہ سے کہا تھا جو قدیم سے ہوتے آئے ہیں، کہ اس نے ہمیں ہمارے دشمنوں سے اور ہمارے سب کینہ وروں کے ہاتھ سے نجات دی، اور کہ اس نے ہمارے باپ دادا پر رحم کر کے اپنے پاک عہد کو یاد فرمایا، یعنی اس قسم کو جو اس نے ہمارے باپ ابراہیم سے کھائی تھی، کہ وہ ہمیں یہ عنایت فرمائے گا کہ اپنے دشمنوں کے ہاتھ سے رہائی پا کر ہم بے خوف اس کی خدمت کریں، اس کے حضور اپنے کل ایام پاکیزگی اور صداقت کے ساتھ۔ اور تو اے بچے حق تعالیٰ کا نبی کہلائے گا، کیونکہ تو خداوند کے آگے آگے اس کی راہیں تیار کرتا جائے گا، تاکہ ان کے گناہوں کی معافی سے اس کی قوم کو نجات کی معرفت دلائے۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو۔